अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। नाज़रीन, कल जमशेद दस्ती के हल्के में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब गए। उन्होंने जाके जमशेद दस्ती के हक़ में तकरीर की। जमशेद दस्ती वो हैं जिनको कि पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने डिसक्वालीफाई किया कि उनका ये प्रूव हो गया था कसूर कि वो एक जाली डिग्री लेकर के उन्होंने इलेक्शन लड़ा था 2008 में। एक तो ये किस्सा। दूसरा नाजरीन ये कि पाकिस्तान के वजीर आजम, जिनके बारे में ये सब जानते हैं कि शुरू में जमशेद दस्ती के हवाले से उनको रिजर्वेशन थी। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के अपने भाई जो थे वो उधर से इलेक्शन लड़ना चाहते थे, उनको टिकट मिलने वाली थी, फिर नहीं मिली। बहरहाल वो अंदर पार्टी का मसला है। लेकिन जमशेद दस्ती साहब के हवाले से एक बात और याद रहे कि ये वो साहब हैं जिन्होंने पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में हाथापाई की थी फैसल साले हयात PMLQ के MNA उनके साथ। कुछ फैसल साले हयात ने नाजरीन बात गलत कह दी थी प्रेसिडेंट की बहनों के हवाले से, और उस पर जमशेद दस्ती साहब उठ खड़े हुए थे और असेंबली में हाथापाई उन्होंने शुरू की थी। तो बहरहाल ये हैं जमशेद दस्ती साहब, उनकी डिग्री जाली, नेशनल असेंबली में हाथापाई शुरू की, लेकिन उनको फिर भी पीपल्स पार्टी ने टिकट दिया। और ना कि टिकट दिया, कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने जाके खुद उनके जलसे में उनको सपोर्ट किया। और कुछ लोगों का कहना है कि उन्होंने इलेक्शन के रूल्स भी वायलेट किए, क्योंकि वहां जाके प्राइम मिनिस्टर साहब ने बहुत सी अनाउंसमेंट्स की, कुछ पुल बनाने की बात की, कुछ कर्जे माफ करने की बात की, कुछ ऐसी बातें की जो कि रियासत के वसाइल का इस्तेमाल पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट के हवाले से किया गया। तो ये नाज़रीन इसी पर हम आज बात करेंगे, लेकिन इससे पहले कि हम इंट्रोड्यूस करवाएं गेस्ट को आपसे, ये सुनते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल क्या कहा उस जलसे में, और जमशेद दस्ती साहब ने भी क्या कहा। बेनज़ीर भुट्टो शहीद थे, उन्होंने दस्ती साहब को टिकट दी कौमी असेंबली, और अवाम में दस्ती साहब को 5 साल वास्ते मुंतखब किया है। और ये मुस्ताजरी जड़ी है वो दस्ती साहब को जमशेद को 5 साल दी है। और मैं तो वादा करेगा 5 साल के बाद की अवामी अदालत दस्ती साहब भी आसे, मैं भी आसा, और वक्त सोसाइटी को पूछाए कि दूसरे वादे कितने हैं वो पूरे कितने या नहीं कितने। ये तो जो है दस्ती साहब इनको कामयाब करे तो जी पास चलती बनती है और नहीं चलती, और ताकू में पेश की मुबारकबाद करेगा कि इंशाल्लाह जमशेद दस्ती जीत। जमशेद दस्ती साहब तू सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट तो भी बड़ी अदालत अवाम की अदालत में पेश थींदा पे। इंशाल्लाह अवाम का फैसला तरीकी फैसला होती, और इंशाल्लाह ताला गरीब की फतह होती और शहीद कैद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की फतह होती। नाज़रीन, मसला ये नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा या नहीं कहा। मसला हमारे लिए आज के प्रोग्राम में ये है कि एक वो शख्स जो कि एक गलत काम करे, जो एक जाली डिग्री दे, आया वो इसके मुस्तहक है या नहीं कि वो पाकिस्तान के लोगों का रिप्रेजेंटेटिव बने। सवाल बुनियादी आज यही है। नाज़रीन, इसको डिस्कस करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है सेनेटर सैयद फैसल रजा आबिदी, ये प्रेसिडेंट के पॉलिटिकल सेक्रेटरी भी हैं। वेलकम टू द प्रोग्राम फैसल। उनके साथ तशरीफ रखते हैं कामरान शाहिद, बहुत माहनाज टीवी एंकर है, एक्सप्रेस टीवी से इनका ताल्लुक है। वेलकम कामरान। उनके साथ तशरीफ रखते हैं शेर अफगन न्याजी साहब, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर हैं, और अहमद बिलाल महबूब साहब तशरीफ रखते हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं पिलडैट के। और नाज़रीन, पिलडैट के हवाले से ये कहना लाजमी होगा कि पाकिस्तान में जमहूरियत को किस तरीके से आगे बढ़ना चाहिए, किन उसूलों पर बढ़ना चाहिए, किन स्ट्रक्चर्स पर, उसमें इनके इदारे ने बहुत ही एक सेंट्रल रोल अदा किया। वेलकम टू द प्रोग्राम। बिलाल साहब, आपसे शुरू करते हैं। फैसल, ये बताएं कि क्या लोगों की इतनी कमी थी कि ऐसा शख्स जिसके खिलाफ एक बात प्रूव हो चुकी उसको टिकट फिर से दिया गया? उनके पास मदरसे की सनद थी और एग्जामिनेशन का इख्तियार किसी के पास भी नहीं। अदालत सिर्फ ये कर सकती है कि डिग्री को मुतालिका महकमे में भेज के चेक करा सकती है। अगर वो महकमा उसको ओके कर देता है तो ठीक है, अगर जाली करार देता है तो भी ठीक है। अब अगर एग्जामिनेशन के ऊपर बात है तो फिर तो अब ये हो जाएगा कि तमाम पार्लियामेंटेरियन चले जाएं अदालत में,
ABC سے لے کے پہاڑا بھی سنا اور تمام جو ہے وہ ایگزامینیشن وہاں پہ کرتے رہے. لیکن اگر محکمے نے ایک ڈگری جعلی کر دیا تو پھر آپ کا پورا تعلیمی نظام ہی ڈیفالٹر ہو گیا. فیصل بات آپ کہیں اور لے گئے. بات صرف یہ ہے کہ انہوں نے جعلی ڈگری دی اور اس پر انہوں نے الیکشن لڑا. بات ایک سمپل ہے. جعلی ڈگری کے اوپر ایک دو فیصلے پہلے بھی ہیں, میاں اجمل آصف صاحب کا بھی ہے اور نذیر جٹ صاحب کا بھی. ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی 11 فیصلے ہیں. ہاں, ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی وہ جو پٹیشن رانا آفتاب صاحب نے داخل کی تھی اس کو ڈسمس کر دیا, جیسا کہ ہائی کورٹ نے کیا. اسی کیس میں پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو باہر کر دیا گیا. جو جہاں تضاد آ جائے نا, 100% بات آپ کی درست ہے, اس میں تو ہم سوال ہی نہیں اٹھا رہے. ہم تو یہ نہیں کہہ رہے, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ اگر 2 رولز اپلائی کری تو غلط کر رہی ہے. بات یہ ہے کہ پبلک ریپریزنٹیٹیو کا کس طریقے سے سچ جھوٹ میں کچھ بات بنتی ہے یا اس کو اگنور کریں. میں تو عدالت کا بہت احترام کرتا ہوں نا, تو میں تو یہ کہوں گا کہ ہم عدالت کی بات ہی نہیں کریں. میں تو کروں گا نا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ڈگری کی ضرورت بھی نہیں ہے, پہلے تھی نا, اس سے مستقبل ماضی میں سوال یہ کر رہے ہیں کہ کسی ایک ریپریزنٹیٹیو کا کردار وہ ہو کہ غلط اس نے کام کیا ہو. 100% کوئی گریجویٹ نہیں ہے یہاں پر. 90% جو ہے وہ غیر تعلیمی یافتہ نہیں ہے لوگ. یہاں پہ آپ میری بات سمجھنے کی کوشش کریں. خاص طور پر تعلیم کی ہو ہی نہیں رہی. بات تعلیمی کی ہو رہی ہے. تعلیم کی نہیں ہو رہی, غلط کام کرنے کی. غلط کام کے لیے پھر عدالت روک دے. عدالت آپ کی پارٹی کو یہ نئی بات عدالت نے نہیں روکا. عدالت نے میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, آپ کو نہیں لگتا آپ کی پارٹی کو کہ غلط کام؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انٹرویو کی بیس پہ اس کو باہر کر دیا گیا ہے تو کسی کے پاس انٹرویو لینے کا اختیار نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس محکمے سے تھا اس سے ویریفیکیشن کرا لی جاتی. اگر وہ محکمہ کہہ دیتا کہ ہاں یہ جعلی ہے, اس کے بعد واقعی اس کو نہیں لڑنا چاہیے. فیصل صاحب کی بات آپ نے سن لی, وہ اس ایشو پہ فوکس کر ہی نہیں رہے. سوال یہ ہے کہ کردار کیا ہونا چاہیے, اور ہم نعوذ باللہ کوئی بیٹھ کے کسی کا, میں 62 63 پر بھی نہیں جا رہی. میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ کسی نے پبلکلی ایک غلط چیز کی ہے, ایک جعلی ڈگری دی, اس کو پارٹی ٹکٹ دے یا نہ دے. جبکہ ہم پاکستان میں اصول کی سیاست کی بات کر رہے ہیں, میڈیا کے حوالے سے بار بار یہ بات. تو بہت امپورٹنٹ ایشو آپ نے اٹھایا ہے. یہ صرف جمشید دستی کا ایشو نہیں ہے. بالکل یہ ایک کریڈیبلٹی ہے ایک پولیٹیکل پارٹی کی بھی, کورٹس کی بھی, اگر ہم اس کو ڈسکس کریں یا نہ کریں, اور عوام کی بھی جو ووٹ دینے اب جائیں گے. دیکھیں فیصل رضا صاحب نے یہ کہا کہ جی مدرسے میں, لیکن وہاں پہ بھی بورڈ سسٹم ہے. جنرل ضیاء الحق صاحب نے مدرسے سسٹم شروع کیا تھا نا, وہاں پہ بھی ڈگریز فیک وہ سب پروڈیوس ہو جائیں گی جو کہ ایگزامینیشن بورڈ سے ویریفائی نہیں, جو ان کے اپنے ہی مدرسوں کے جو ایگزامینیشن بورڈ ہیں, ان کے نام مجھے نہیں پتا, لیکن وہ موجود ہے 3 یا 4 بورڈز ہیں جن سے آپ کو لینی پڑتی ہے ویریفیکیشن. جمشید دستی صاحب نے تو صرف یہ جھوٹ نہیں بولا کہ الیکشن کمیشن کے اندر جا کے یہ جھوٹ بولا کہ جی میں اس قابل ہوں, گریجویٹ ہوں. انہوں نے ایک اور جھوٹ بھی بولا, انہوں نے کورٹ میں کھڑے ہو کے ڈیفینڈ کیا اپنا کیس. انہوں نے کورٹ کے ساتھ بھی جھوٹ بولا ہے, اور پھر کورٹ نے سے پوچھا کہ جی اگر آپ سچ بول رہے ہیں اور آپ ایلیجیبل ہیں اس ڈگری کے, تو پھر ہمیں فلاں صورت سنائیں, پھر ہمیں فلاں صورت سنائیں. انہیں وہ صورتیں بھی نہیں آتی تھیں.